अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज आप हजरात के सामने एक ऐसा वजीफ़ा अर्ज़ करने लगा हूँ जो तमाम वजीफ़ों का सरदार है। ऐसा वजीफ़ा अर्ज़ करने लगा हूँ कि जिसका मुकाबला कोई भी वजीफ़ा नहीं कर सकता। ऐसा वजीफ़ा अर्ज़ करने लगा हूँ जो शख्स इस वजीफ़े की पाबंदी करे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी हर मुराद को पूरा करेंगे, उसकी हर ख्वाहिश को पूरा करेंगे, उसकी हर हाजत को पूरा करेंगे। और अगर कोई शख्स विलायत के मकाम को हासिल करना चाहता है, अगर कोई शख्स ये चाहता है कि मेरे दिल से दुनिया की मोहब्बत निकल जाए और आखिरत की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत पैदा हो जाए, दुनिया की मोहब्बत मेरे दिल से निकल जाए, अल्लाह के नबी की मोहब्बत दिल में पैदा हो जाए, गुनाहों से नफरत पैदा हो जाए और जिक्र की लज्जत मुझे महसूस हो, नेकी की तरफ मैं राग़िब हो जाऊं। अगर कोई शख्स ये चाहे कि अल्लाह पाक मुझे तक़वा नसीब कर दे, और दुनियावी एतबार से अगर कोई शख्स ये चाहे कि मेरी फलां हाजत पूरी हो जाए, कारोबारी मसला है तो अल्लाह पाक उसमें बरकतें नसीब करेंगे और तरक्कियां नसीब करेंगे, अगर बीमारियां हैं तो अल्लाह पाक सेहत में तब्दील करेंगे। जो शख्स भी इस वजीफे को करेगा पाबंदी से, उसकी दुनिया भी बन जाएगी, उसकी आखिरत भी बन जाएगी। एक बुजुर्ग थे, उनके बारे में मशहूर था कि ये जिसके हक में दुआ कर देंगे वो दुआ ज़रूर भी ज़रूर कबूल होती है, और जिसके हक में कोई भी हाजत अपने रब से मांगते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस शख्स की हाजत को पूरा कर देते हैं। तो किसी ने पूछा कि हज़रत, जिस तरह आप नमाज पढ़ते हैं हम भी नमाज पढ़ते हैं, आप तहज्जुद के पाबंद हैं हम भी तहज्जुद पढ़ते हैं, आप भी सदक़े का एहतमाम करते हैं हम भी सदक़े का एहतमाम करते हैं, मगर जो चीज़ आपके अंदर है वो हमारे अंदर नहीं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको मुस्तजाबुद दावत बनाया हुआ है। जो भी आप दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुआ को कबूल फरमाते हैं। आखिर आप कौन सा अमल करते हैं? जो अमल मैं आप हज़रात के सामने अर्ज़ करने लगा हूँ, जो वजीफ़ा आप हज़रात के सामने अर्ज़ करने लगा हूँ, अगर आप अपनी नज़र की हिफाजत करते हुए, अपने ज़ुबान की हिफाजत करते हुए, अपने कानों की हिफाजत करते हुए और मुश्तबिह चीज़ों से बचते हुए इस वजीफ़े की पाबंदी करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको मुस्तजाबुद दावत बना देंगे, और आपके दिल में ऐसा इश्क़ रसूल पैदा होगा, अल्लाह की मोहब्बत ऐसे पैदा होगी कि गुनाहों से आपकी नफ़रत पैदा हो जाएगी, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया के अंदर भी आपको नवाजेंगे, आपकी कब्र भी अच्छी होगी, आपका हशर भी अच्छा होगा, और दुनिया के अंदर जितनी भी मुश्किलात हों, जितनी भी आजमाइश आ जाए, जितने भी इम्तिहान आ जाए, यकसुई में तन्हाई में इस वजीफे की पाबंदी करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी परेशानियों को आसानियों में तब्दील कर देंगे, आपकी मुश्किलात को आसान कर देंगे, और आपके हजारों दुश्मन पैदा क्यों ना हो जाएं, करोड़ों आपके हासिदीन पैदा क्यों ना हो जाएं, आप इस अमल की पाबंदी करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस अमल की बरकत से तमाम परेशानियों को दूर फरमा देंगे। ये वजीफा जो आप हज़रात के सामने अर्ज कर रहा हूँ, जो शख्स इसकी पाबंदी करेगा, ज़ुबान, नज़र और अपने कान की हिफाजत करते हुए, कानों की हिफाजत, गाने सुनना,
فحش باتیں سننا، کسی کی غیبت سننا، نظر کی حفاظت، غیر محرم تصاویر دیکھنا، فحش چیزیں دیکھنا، زبان کی حفاظت، جھوٹ، غیبت، چغل خوری کرنا، ان چیزوں سے بچنا ہے۔ جو شخص ان چیزوں سے بچتا رہے گا بہت جلد اس کو آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی نصیب ہوتی ہے، اور جو شخص اس وظیفے کی کثرت کرے گا اس کو بہت جلد حج عمرہ کی سعادت بھی نصیب ہوگی۔ تو بہرحال کسی نے اس بزرگ سے پوچھا کہ آپ مستجاب الدعوات ہیں، جو دعا کرتے ہیں آپ کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، ایسا کون سا عمل کرتے ہیں؟ ان بزرگوں نے بتایا کہ میں درود پاک کی کثرت کرتا ہوں۔ جو شخص درود پاک کی کثرت کرے گا، جو شخص درود پاک کا اہتمام کرتا رہے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس کے گناہوں کو اللہ مٹاتے رہیں گے۔ جو شخص درود پاک کا اہتمام کرے گا اس کے گناہ مٹتے رہیں گے، اللہ پاک اس کے درجات بلند کریں گے، اور جو بھی وہ حاجت ہوگی اللہ پاک اس کی حاجت کو پورا فرمائیں گے، اور اس کے رزق میں اضافہ ہوگا، اور اس کی پریشانیاں دور ہوں گی، دکھ درد اس کے دور ہوں گے۔ تو آپ حضرات اس وظیفے کی پابندی کریں، کم از کم روزانہ 1000 مرتبہ درود پاک کا اہتمام کریں۔ کوشش کریں جو میں درود پاک بتا رہا ہوں یہ درود پاک پڑھیں، اس میں آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم اور ازواج مطہرات، صحابہ کرام اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت بھی اس میں آ جاتی ہے۔ یہ درود پاک پڑھیں تو سونے پہ سہاگا۔ اگر یہ نہ پڑھ سکیں، وقت کم ہے، مختصر پڑھنا چاہتے ہیں وہ مختصر بھی پڑھیں۔ کوشش کریں یہ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم تسلیما۔ یہ درود پاک پڑھیں۔ اگر یہ نہیں پڑھ سکتے تو مختصر پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ درود پاک پڑھیں، صلی اللہ علی النبی الامی۔ جو شخص اس درود پاک کی پابندی کرے گا بہت جلد اس کو آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی نصیب ہوگی، بہت جلد اس کو حج عمرہ کی سعادت بھی نصیب ہوگی، اور بہت جلد اس کے دل کے اندر آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اللہ کی محبت ایسے پیدا ہوگی کہ گناہوں سے اس کو نفرت ہو جائے گی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب کرے۔